कर्नल भाटिया ने इससे बेपनाह उम्मीदें वाबस्ता कर ली थीं और अब तमाम असूल ज़वाबित जहन्नुम में झोंक कर इसको खुश करने पर तुला हुआ था। यूं भी इनके पास लुटाने के लिए खासी रकम मौजूद थी। वीज़ा के लिए ताहिर का नाम पहले से ही भारतीय कौंसलेट में पहुंच चुका था, लेकिन इसका वीज़ा मामूल के मुताबिक ही लगा था। आम लोगों की तरह उन्हें भी कतार में लगकर धक्के खाने पड़े थे। दोनों तरफ से ये ज़रूरी समझा गया था। जिस रोज़ वीज़ा लगवाकर ताहिर और सलीम वापस लौटे, अगले ही रोज़ सलीम को राह की तरफ से पैगाम मिल गया कि मुश्ताक नामी नौजवान इनकी मुलाकात को आ रहा है, जिसे ताहिर को मिलाना ज़रूरी है क्योंकि इसी ने सफ़र का बंदोबस्त करना था। इस तरह मुश्ताक इनसे आन मिला। मुश्ताक की मुलाकात से अलहदगी तक इनकी मुकम्मल निगरानी की जा रही थी और दुश्मन एक दहशतगर्द की शनाख्त होने के बावजूद वो लोग इसे गिरफ्तार नहीं कर सकते थे। मगर इस खेल के असूल तमाम दुनिया के तमाम खेलों से निराले थे। यहाँ बादशाह को मात देने के लिए 2-3 मोहरे मरवा देना मामूल की बात समझी जाती थी। सलीम के जरिए अब तक दुश्मन के 6 अहम एजेंट इस मुल्क में एक्सपोज हो चुके थे। इन सब पर पाकिस्तानी इंटेलिजेंस ने कड़ी नजर रखी हुई थी। इनके खिलाफ जरूरत के मुताबिक मुनासिब कार्रवाई भी की गई थी, लेकिन किसी एक मरहले पर भी राह को इस बात का एहसास नहीं होने पाया था कि इनकी सफ़ों में कोई डबल एजेंट घुस आया है, कोई ऐसा घर का भेदी जो वक्त आने पर इनकी लंका ढाने की ताकत रखता है। मुश्ताक ने अपनी दानिश में ताहिर से मुतल्लिक मुकम्मल तफ्तीश की थी। वो शायद यहाँ का मुकामी स्पाई मास्टर था। मुश्ताक अपनी दानिश में अचानक ही इनसे टकराया था, लेकिन वो ये नहीं जानता था कि ये लोग इसकी तवक्कुआत से बढ़कर स्मार्ट थे। रॉ ने अपने मुकामी स्पाई मास्टर और एजेंटों को पाकिस्तान इंटेलिजेंस की नज़रों से बचाने का बज़ाहिर बहुत फुल प्रूफ निज़ाम बना रखा था। मुश्ताक ने सलीम से मुलाकात का कोई वक्त या मुकाम तय नहीं किया था, सिर्फ इससे अगले 2 दिन की मसरूफियात और इसके मुमकिना मुकामात जहां मुलाकात मुमकिन थी दरियाफ्त किए थे। और सलीम जो इस सारे खेल के दावपेच सीखने के बाद मैदान में उतरा था, इसका मतलब अच्छी तरह समझ गया था। इसने टेलीफोन पर अपने 3-4 ऐसे मुमकिना ठिकाने बताए थे जहां मुश्ताक और इसकी मुलाकात की सूरत में दोनों की मुकम्मल निगरानी आसानी से की जा सके, और यही हुआ। मुश्ताक को तो इस बात की खबर ना हो सकी कि वो जिस फोन नंबर पर सलीम से बात कर रहा था वो नंबर भी बग था। सलीम ने इसे 5 मिनट तक अपने साथ गुफ्तगू में उलझाए रखा था और इस दौरान इस जगह की निशानदेही हो चुकी थी जहां से मुश्ताक इसे फोन कर रहा था। ये शहर की मॉडर्न कॉलोनी का एक बंगला था जो एक रिटायर्ड अफसर का मस्कन था। इस तरह दुश्मन का एक अहम ठिकाना पाकिस्तान इंटेलिजेंस की नजरों में आ चुका था। इस रोज भी मुश्ताक अपनी दानिश में सलीम से अचानक ही टकराया था, लेकिन इसे इल्म ना हो सका कि इसके यहाँ पहुँचने तक की मुकम्मल फिल्म भी बन चुकी थी और दोनों के दरमियान होने वाली गुफ्तगू का एक एक लफ्ज सलीम के कोट की जेब में छुपे टेप रिकॉर्डर पर रिकॉर्ड हो चुका था। मुश्ताक की हदायत पर इसने ताहिर को फोन करके इसे कैफे पर तलब कर लिया था, जिसे सलीम ने अपने एक दोस्त की मलकियत बताते हुए कहा था कि वो दिन का बेशतर हिस्सा यहीं गुजारता है। मुश्ताक को इल्म ना हो सका कि वो इंटेलिजेंस का एक सेफ हाउस था जिसे वो लोग बतौर आरवी 2 एजेंटों की मुलाकात की जगह इस्तेमाल किया करते थे। ताहिर फोन मिलने के बाद मुनासिब वक्फे से वहां पहुंच गया और इसने अपने अंदाजो एतवार से मुश्ताक को जरूरत से ज्यादा ही मुतासिर कर दिया था। मुश्ताक ने इससे मुतल्लिक वही रिपोर्ट कर्नल भाटिया को दी थी जो इससे पहले सलीम दे चुका था, और कर्नल भाटिया ने खुशी से फूले ना समाते हुए ताहिर को बड़े एहतराम और इज्जत से भारत पहुंचाने की हिदायत की थी। मुश्ताक को ये इल्म नहीं था कि पाकिस्तान इंटेलिजेंस से मुतल्लिक माइज यानी दुश्मन से मुतल्लिक मालूमात हासिल हो जाना कर चुकी है और मुस्तकबिल में इसे बतौर कन्फ्यूजन यानी दुश्मनों की सफ़ों में गलत इतलात पहुंचाकर इंतशार पैदा करने वाले एजेंट के किरदार के लिए मुंतखब किया जा चुका है। ये काम पाकिस्तान इंटेलिजेंस ने मुश्ताक को, जो इनका खिलौना बन चुका था, लाइम रखकर अंजाम देना था। तीसरे रोज मुश्ताक की तरफ से उन्हें तैयारी और रवानगी का सिग्नल मिल गया। टिकट उन्होंने इकट्ठे ही खरीदे और मजीद 2 रोज गुजरने के बाद वो तीनों ट्रेन के जरिए दूसरे सैकड़ों मुसाफिरों के साथ भारत की तरफ आज़मे सफर थे। स्टेशन से ट्रेन में बैठने तक कोई गैर मामूली बात नहीं हुई थी। उन्होंने तमाम मामलात मामूल के मुताबिक तय किए थे। कुली से कस्टम तक हर जगह इस तरह रिश्वत दी थी जिस तरह ट्रेन के बाकी मुसाफिर देते रहे थे। यहाँ से दिल्ली का सफर थका देने वाला था, लेकिन वो इससे यूं महफूज रहे कि अमृतसर जहाँ से उन्हें दूसरी ट्रेन पकड़नी थी वहाँ पर इनके इस्तकबाल की तैयारी हो चुकी थी और दूसरे मुसाफिरों के बरक्स वो फर्स्ट क्लास से सफर कर रहे थे। इनका हमसफर कोई मुकामी शख्स नहीं था, बस अमृतसर के रेलवे स्टेशन पर एक सरदार साहब मुश्ताक के हाथ में 3 टिकट थमाकर चल दिए।
انہوں نے زبان سے کچھ کہنے کا تکلف بھی نہیں کیا تھا، البتہ مشتاق نے ریلوے اسٹیشن سے دہلی کے ایک ٹیلی فون نمبر پر رابطہ کر کے کچھ معلومات اپنے سفر سے متعلق حاصل کی تھیں اور اپنے مالکان کو اپنی آمد سے بھی مطلع کر دیا تھا۔ یار ابھی سو جاؤ، کیوں اپنی نیند کے ساتھ ہماری نیند بھی خراب کر رہے ہو؟ علی الصبح اسے چارپائی پر پاؤں لٹکائے بیٹھے دیکھ کر سلیم نے اپنے بستر سے گردن گھما کر اس کی طرف دیکھتے ہوئے کہا اور پھر آنکھیں موند لیں۔ ابھی اس نے بمشکل کروٹ بدلی ہی تھی کہ دروازے پر بڑی شریفانہ دستک سنائی دی۔ طاہر نے اٹھ کر دروازہ کھولا اور دوسرے ہی لمحے تقریباً سن ہو کر رہ گیا، یوں جیسے اس پر کسی نے اچانک زہر پھونک دیا ہو۔ دروازے کے سامنے کامنی اگروال کھڑی تھی، لیکن اس کے جسم پر کپڑے نہ ہونے کے برابر تھے۔ شارٹس اور بکنی میں شاید وہ ورزش کرتی اس طرف آئی تھی اور یہاں سے پھر سوئمنگ کے لیے جانے والی تھی۔ آئی ایم سوری، میں آپ کو بتانا بھول گئی کہ آج سے آپ یہاں کے ڈسپلن کا حصہ بن چکے ہیں۔ ابھی چند منٹ میں بیڈ ٹی آئے گی، جس کے 15 منٹ بعد آپ کو وہ سامنے والی ڈرل گراؤنڈ میں جانا ہے۔ اس نے ہاتھ کی انگلی کے سامنے نظر آنے والی ایک گراؤنڈ کی طرف اشارہ کرتے ہوئے کہا۔ شکریہ، طاہر نے تھوک نگل کر کہا۔ اس کے لیے کامنی اگروال کا اس طرح اچانک سامنے آنا بکھلا دینے کے لیے کافی تھا، لیکن اسے خود کو شریف زادہ نہیں بلکہ لچا لفنگا اور بدماش ثابت کرنا تھا۔ ایسا بدماش جس نے بظاہر شرافت کا لبادہ اوڑھ رکھا تھا اور جس کے لیے اس طرح شریفوں کے ساتھ ایسے ماحول میں ملاقات کرنا کوئی اچنبھے کی بات نہیں تھی۔ اس نے اپنی دانست میں خود کو چند سیکنڈ کے بعد نارمل کر لیا تھا، لیکن کامنی کے اچانک سامنے آنے پر اس کے چہرے کا رنگ ایک لمحے کے لیے جیسے اچانک بدل گیا تھا۔ وہ کیفیت راہ کی مستعد ایجنٹ ہینڈلر کامنی اگروال کی عقابی نگاہوں سے چھپ نہیں سکتی تھی۔ ایس ایس بی کے اس مرکز میں موجود ہر انسٹرکٹر خصوصی علوم میں مہارت رکھتا تھا۔ اپنے اپنے کام میں ماہر ہونے کے ساتھ ساتھ وہ اپنے ایجنٹ کی نفسیاتی صورتحال سے بڑے چوکنے اور باخبر رہتے تھے۔ ان کی ایک ایک لمحے کی حرکات و سکنات کو مانیٹر کرنا ان کے فرائض میں شامل تھا۔ یہاں کا ہر انسٹرکٹر اپنے زیر تربیت ایجنٹ سے متعلق اپنی روزانہ کی رپورٹ لکھا کرتا تھا، جس میں بطور خاص یہ بتایا جاتا تھا کہ متعلقہ ایجنٹ کا آج کا رویہ کیسا رہا۔ اس سے متعلق ایجنٹ کے ذہن میں پیدا ہونے والا معمولی سا شک بھی اس ایجنٹ کی موت کا پیامبر بن سکتا تھا۔ ان انسٹرکٹروں کو اس بات کا بھی علم تھا کہ بسا اوقات زیر تربیت ایجنٹوں کے بھیس میں ان کے اپنے افسران بھی شامل ہوتے تھے۔ اس طرح ان پر کاؤنٹر چیک رکھ کر ان کی کارکردگی بھی مانیٹر کی جاتی تھی۔ اس کے لیے وہ بہت محتاط اور چوکنے رہتے تھے۔ کامنی اگروال نے البتہ پہلی ملاقات میں طاہر کے چہرے پر اچانک آنے والی گھبراہٹ کی لہر کو نہ جانے کیوں نظر انداز کر دیا تھا۔ اس نے جان بوجھ کر اس کا ذکر اپنی روزانہ کی رپورٹ میں نہیں کیا تھا، حالانکہ اس نے ان تینوں ایجنٹوں کو ریسیو کیا تھا اور اب ان کے کورس کے اختتام تک ان کی میزبانی اور نگرانی کے مکمل فرائض اس نے انجام دینے تھے۔ نہ جانے کیوں اسے پہلی ہی ملاقات کے بعد طاہر باقی دونوں سے الگ تھلگ اور کچھ عجیب سا دکھائی دیا تھا، لیکن اسے خود حیرت ہو رہی تھی۔ اس نے ابھی تک اس سے متعلق اپنے ذہن میں آنے والے ان خیالات کو اپنے ریمارکس کے ساتھ اپنی ڈیلی رپورٹ میں کیوں درج نہیں کیا؟ ہے اس میں ضرور کوئی خاص بات؟ کامنی اگروال نے زیر لب کہا اور مسکراتی ہوئی واپس چلی گئی۔ صبح وہ آدھا گھنٹہ تیراکی کی عادی تھی۔ اس کی فٹنس کا یہی راز تھا۔ وہ بٹواری کیمپ سے گزشتہ 1.5 سال سے وابستہ تھی۔ اس دوران درجنوں دہشت گردوں کو اس نے اپنے ہاتھوں سے درندے بنا کر واپس ان کے ممالک کی سرحدوں پر دھکیلا تھا۔ ضرورت پڑنے پر ان زیر تربیت ایجنٹوں کی ہر جائز و ناجائز خواہش پوری کرنا اس کے فرائض منصبی میں شامل تھا۔ بسا اوقات اسے اپنا آپ انہیں پیش کرنا پڑتا تھا، لیکن کامنی حیرت انگیز طور پر دوسروں سے مختلف تھی۔ یہ اس کی ڈیوٹی تھی۔ اس کی مذہبی اور سیاسی تعلیمات یہی تھیں۔ دوسری لڑکیاں اس بات پر فخر کرتی تھیں کہ ان کے ساتھ ایک رات بسر کرنے والے دہشت گردوں نے یہاں سے واپس جانے پر ممکنہ نتائج فراہم کیے تھے۔ یہ ان کا آنر تھا۔ اس طرح ان کے ہم منصبوں میں اس کی توقیر بڑھتی تھی اور ایجنسی کی فائلوں میں اس کے نمبر بڑھتے جاتے تھے۔ ایس ایس بی کے اس تباہ کاری مرکز پر یوں تو براہ راست انٹیلیجنس کا کنٹرول تھا، لیکن یہاں مختلف ایجنسیوں کے اعلیٰ دماغوں کو ڈیپیوٹیشن پر بھیجا جاتا تھا اور بیشتر انسٹرکٹرز راہ کے فراہم کردہ تھے، جن میں کامنی اگروال بھی شامل تھی۔ صبح کا آغاز کامنی اگروال کے کہنے کے مطابق پریڈ سے ہوا تھا۔ انہیں جسم کو چوکس رکھنے کی ورزشیں کروائی جا رہی تھیں۔ یہ نیا بیچ تھا جس میں ان جیسے 20 اور نوجوان موجود تھے، جن میں سے زیادہ کا تعلق سری لنکا سے تھا۔ طاہر نے وہیں اندازہ کر لیا تھا کہ یہ وہ تامل ہیں جنہیں بھارتی انٹیلیجنس تربیت دے کر ان کے ملک میں دھکیل دیتی ہے۔
इसे हैरत हो रही थी कि बज़ाहिर भारतीय हुकूमत ने तमिल टाइगर से अलहदगी इख्तियार की हुई है और इनके खिलाफ श्रीलंका गवर्नमेंट की मदद कर रहे हैं, लेकिन अंदर खाने कुछ और मामला चल रहे थे। फिर इसे खुद ही अपने सवालात के जवाबात भी मिलते गए और इसे समझ आ गई कि इनका वास्ता दुनिया के मुनाफिक तरीन कौम से है, जिसका एक ही असूल है कि इसका कोई असूल नहीं। अभी तक कर्नल भाटिया ने इनसे बराह रास्त मुलाकात नहीं की थी, लेकिन वो कामनी अग्रवाल के साथ परेड ग्राउंड के कोने में बनी एक बिल्डिंग की बालकनी में आंखों पर दूरबीन जमाए ताहिर को फोकस किए बैठा था। इसकी जहां दीदा नजरों ने जल्द ही अंदाजा लगा लिया था कि सलीम ने इससे मुतल्लिक जो कुछ बताया था वो इससे कुछ ज्यादा ही साबित हो रहा था। कर्नल भाटिया की हदायत पर आज इंस्ट्रक्टर ने जानबूझकर कुछ सख्त किस्म की वर्जिशें मुंतहिब की थीं और हैरत अंगेज तौर पर 15-20 मिनट बाद जब एक एक करके नए आने वाले लड़के थक कर एक तरफ बैठ चुके थे, ताहिर अपनी जगह मौजूद था। इंस्ट्रक्टर इसकी तरफ बढ़ रहा था। तुम कराटे खेलते हो? इसने अचानक ही सवाल कर दिया। यस सर, मैं 3 डॉन हूँ, ताहिर ने, जिसका जिस्म पसीने से शराबोर था, जवाब दिया। इंस्ट्रक्टर ने मानीखेज नजरों से इसकी तरफ देखा और वापस मुड़ गया, लेकिन अचानक ही वो पलटा और इसने अपनी दानिस्त में ताहिर को बेखबर पाकर इस पर जबरदस्त हाथ घुमाया, लेकिन इसकी तवक्कुआत के बरक्स इसका हाथ सिर्फ हवा में घूमकर रह गया और इससे पहले कि इंस्ट्रक्टर संभल कर दूसरा हमला करे, ताहिर ने अपनी जगह से जिस्त लगाई और बमुश्किल 3 सेकंड में इंस्ट्रक्टर जमीन चाट रहा था। ये सिर्फ मुदाफाती एक्शन था, अभी इसने हमला नहीं किया था। इंस्ट्रक्टर तिलमिलाकर गुस्से से घोलता हुआ उठा और इसने हवा में उछलकर अपनी दोनों टांगे ताहिर के सीने पर मारने की कोशिश की। ये अलग बात है कि इस मर्तबा फिर इसे नाकामी का मुंह देखना पड़ा। इससे पहले कि वो अगला कदम उठाए, अचानक ही इसे अपनी पुश्त पर तालियों की आवाज सुनाई दी। वेल डन, एक भारी भरकम आवाज ने कहा। ताहिर बिजली की सी तेजी से उठ खड़ा हुआ। इसकी पुश्त पर कामनी अग्रवाल और कर्नल भाटिया खड़े थे। वेल डन बॉय, वेल डन। कर्नल भाटिया ने इसकी पुश्त थपथपाई। इंस्ट्रक्टर इसकी शक्ल पर नजर पड़ते ही मुअद्दब हो गया था। मेरे साथ आओ। इसने बेतकल्लुफी से ताहिर का हाथ पकड़ लिया और इसकी तारीफ करता इसे अपने दफ्तर तक ले आया। कामनी अग्रवाल इनके पीछे पीछे चल रही थी। ताहिर ने इसे मबहूत कर दिया था। वो जरूरत से ज्यादा ही मुतासिर नजर आ रही थी। तशरीफ रखें। कर्नल भाटिया ने अपने कमरे में पहुंचकर सामने आरामदेह कुर्सी की तरफ इशारा किया। शुक्रिया कहकर वो बैठ गया। भाई वाह, कमाल के आदमी हो। वाकई जैसे सलीम ने कहा वैसा ही पाया। कर्नल भाटिया ने अपनी घनी मूंछों के पीछे से झांकते हुए कहा। थैंक यू सर। ताहिर ने इनकिसारी का मुजाहिरा किया। मिस कामनी अग्रवाल से तो मिल चुके होगे तुम। इसने अपने साथ मुअद्दब खड़ी कामनी की तरफ इशारा किया। ताहिर ने इस बात में गर्दन हिला दी। गुड, मुझे तुम जैसे नौजवानों की ही जरूरत है। मिस्टर ताहिर, अगर तुम चाहो तो अपनी हुकूमत को नाको चने चुभवा सकते हो, अपनी एक एक महरूमी का इंतकाम ले सकते हो। इसने रटा रटाया सबक ताहिर के सामने दोहरा दिया। सर, मैं उन्हें तबाह कर दूंगा, बर्बाद कर दूंगा, मैं एक एक से बदला लूंगा। इसने बज़ाहिर गुस्से से फनकारते हुए कहा। मेरे ख्याल से ब्रेकफास्ट हम इकट्ठे ही करें। कर्नल भाटिया ने कामनी अग्रवाल की तरफ देखकर कहा। ओ यस सर, क्यों नहीं सर, कामनी ने कहा और बाहर निकल गई। शायद ब्रेकफास्ट का बंदोबस्त करने गई थी। कर्नल भाटिया ने इस दौरान बड़े मासूमाना अंदाज में ताहिर के मुंह से इसकी कहानी सुनना चाही थी और ताहिर ने वो कवर स्टोरी इसे अल्फाज ब अल्फाज दोहरा दी जो इससे पहले सलीम की जुबानी सुन चुका था। इसके लिए बड़ी जबरदस्त कवर स्टोरी तैयार की गई थी। इसका बैकस्टॉप शानदार था। बैकस्टॉप यानी जासूस जब खुद साख्ता कहानी सुनाते हैं तो वाकयातन मौजूद करैक्टर का मुकम्मल बायोडाटा लेकर इसकी शक्ल में खुद को वो बनाकर पेश करते हैं। इसमें बतौर खास ख्याल रखा जाता है कि जो इनका बैकस्टॉप हो इससे मुतल्लिक कोई वाकयाती गलती नहीं होनी चाहिए, वरना वो किसी भी मरहले पर पकड़े जा सकते हैं क्योंकि मुखालिफ इंटेलिजेंस इसे चेक करती है। इसने खुद को पाकिस्तान की एक नाम नेहाद दहशतगर्द तुलबा तंजीम के मफरूर मेंबर की हैसियत से मुतारिफ करवाया था, जो बज़ाहिर मफरूर लेकिन असल में पाकिस्तानी इंटेलिजेंस के कब्जे में था और वहाँ इस बात के मुकम्मल इंतजामात मौजूद थे कि इससे मुतल्लिक इंक्वायरी पर इसे वाकई वही ताहिर खान समझा जाए जिसकी इत्तफाक से अभी प्रेस में कोई तस्वीर नहीं छपी थी और अब इसकी तस्वीर मिलने के इम्कानात ना होने के बराबर थे। मगर जेंटलमैन, ये स्वांग बहुत देर तक नहीं रचाया जा सकेगा। तुम्हें बहुत जल्द, दिनों में, चंद दिनों में, 10-15 दिनों में अपना काम करके वहाँ से निकल जाना है। ऐन मुमकिन है कि इस तंजीम का कोई और मेंबर एसएसबी के हाथ लग जाए और तुम एक्सपोज हो जाओ।
اسے ساری کور سٹوری بریف کرنے کے بعد کرنل نے کہا تھا، ایسا نہیں ہوگا سر، میں انشاءاللہ اس سے پہلے ہی اپنا کام کر لوں گا۔ آج تک اللہ تعالیٰ نے اپنے خصوصی فضل سے مجھے ناکامی کا منہ نہیں دکھایا، اس مرتبہ بھی انشاءاللہ ضرور کامیاب ہوں گا۔ اس نے حسب معمول بڑے یقین سے کہا تھا اور کرنل صاحب کے دل نے گواہی دی تھی کہ ایسا ہی ہوگا۔ ان کا اور طاہر کا گزشتہ 6 سال کا ساتھ تھا۔ اس دوران اس نے درجنوں اہم مشن کیے تھے اور ہر مشن میں کامیاب لوٹا تھا۔ انہیں امید تھی کہ تاریخ خود کو ضرور دہرائے گی، حالانکہ اس مرتبہ اسے پل صراط سے گزرنا تھا۔ ایس ایس بی نے کبھی ایسی غلطی نہیں کی تھی جیسی اس کیس میں کرنل بھاٹیا نے بریگیڈیئر ملہوترا کی ضد میں کر دی۔ اس نے جان بوجھ کر طاہر کی فائل کو کانفیڈینشیل اور اپنے تک محدود رکھا تھا۔ ایسے اختیارات تو اسے حاصل تھے، لیکن آج تک اس کے کسی پیشرو نے ان اختیارات کو استعمال نہیں کیا تھا، کیونکہ وہ ماتحت کی حیثیت میں کوئی خطرہ مول نہیں لیا کرتے تھے اور ہر ایجنٹ کی فائل اپنے کمانڈر کے سامنے ضرور پیش کیا کرتے تھے۔ بریگیڈیئر ملہوترا کے سامنے نئے گروپ کے نام گئے تو تھے اور باقی ایجنٹوں کے ساتھ ساتھ ان کا بایو ڈیٹا بھی بھیجا گیا تھا، لیکن باقی ایجنٹوں کی طرح اس کی فائل نہیں آئی تھی۔ اس سے پہلے کہ وہ کرنل بھاٹیا سے کچھ دریافت کرتا، ہیڈ کوارٹر سے ٹاپ سیکرٹ کی وارننگ آ گئی تھی۔ بریگیڈیئر ملہوترا کو تیش تو بہت آیا تھا، لیکن وہ کچھ کر نہیں سکتا تھا۔ اس کا تعلق بھارت کی فرسٹ آرمڈ کور سے تھا اور وہ دہرادون کا مانا ہوا انسٹرکٹر کہلاتا تھا، جبکہ کرنل بھاٹیا ملٹری انٹیلیجنس سے آیا تھا اور فوجی افسران عموماً انٹیلیجنس کے لوگوں سے کئی کترا کر گزر جایا کرتے تھے۔ اس نے خود کو یہ سوچ کر تسلی دے لی کہ ضرور اس میں کوئی مصلحت ہوگی اور یہ کرنل بھاٹیا کا ذاتی نہیں بلکہ ہیڈ کوارٹر کا فیصلہ تھا۔ بریگیڈیئر ملہوترا یہاں 1 سال کے لیے ڈیپیوٹیشن پر آیا تھا، لیکن اس کی کارکردگی کے پیش نظر مزید 6 ماہ کے لیے اس کا قیام بڑھا دیا گیا تھا۔ وہ پروفیشنل سولجر تھا، اپنے کام سے کام رکھنے والا، یہی اس کی ترقی کا راز تھا۔ لیکن اگر اسے اس بات کا علم ہوتا کہ اس کی شاندار کارکردگی اس کیمپ میں اس کا قیام بڑھا دے گی تو وہ کبھی شاندار کارکردگی کا مظاہرہ نہ کرتا، کیونکہ اسے یہ ماحول پسند نہیں آیا تھا۔ اس نے کمانڈوز کو تربیت ضرور دی تھی اور ایس ایس بی ہیڈ کوارٹر میں ایک عرصہ رہا تھا، لیکن تخریب کار اور دہشت گرد تیار کرنے کا تجربہ اسے ہضم نہیں ہو رہا تھا۔ بریگیڈیئر ملہوترا کے ریٹائرمنٹ میں 1 سال باقی رہ گیا تھا اور اس کی خواہش تھی کہ وہ بریگیڈیئر کمانڈ سے ہی ریٹائر ہو، لیکن وہ یہ بھی نہیں چاہتا تھا کہ اس کے 30 سالہ فوجی کیریئر پر کوئی معمولی سا دھبا بھی نالائکی یا کام سے جی چرانے کا لگ جائے۔ یہی وجہ تھی کہ اس نے خود کو ہمیشہ چوکس رکھا تھا۔ کامنی اس مرتبہ ایک مؤدب ویٹر کے ساتھ آئی تھی جو ایک ٹرالی دھکیلتا ہوا لا رہا تھا۔ انہوں نے وہیں بیٹھ کر ناشتہ کیا۔ کامنی اس سے کچھ متاثر دکھائی دے رہی تھی، شاید اس کی وجہ کرنل بھاٹیا کی اس میں بڑھتی ہوئی دلچسپی یا پھر مارشل آرٹس کا شاندار مظاہرہ ہی رہی ہوگی۔ مس اگروال، مسٹر طاہر ہمارا خاص مہمان ہے، اس کا خاص خیال رکھنا۔ اس نے چائے پیتے ہوئے کامنی کی طرف دیکھ کر خاص لفظ کو قدرے چباتے ہوئے اور آنکھ مار کر اپنی بات مکمل کی تھی۔ اوہ یس سر، میں نے مسٹر طاہر کو کل رات ہی بتا دیا تھا، میرے لائق کوئی خدمت ہو تو میں حاضر ہوں، اور اب تو آپ کا حکم بھی ہے نا سر۔ طاہر خامخواہ مسکرا دیا۔ ناشتے کے دوران اس نے طاہر سے فری ہونے کی ہر ممکن کوشش کر لی تھی تاکہ کرنل بھاٹیا کو یقین دلا سکے کہ اس نے کرنل کے احکامات کی تعمیل ابھی سے شروع کر دی ہے۔ آل رائٹ، تمہارا کورس آج سٹارٹ ہونے والا ہے، وش یو گڈ لک۔ کرنل بھاٹیا نے گھڑی کی طرف دیکھ کر اٹھتے ہوئے کہا۔ یہ اس بات کی طرف اشارہ تھا کہ انہیں اب چلے جانا چاہیے۔ تھینک یو سر، تھینک یو فار دس کمپلیمنٹ۔ طاہر نے کھڑے ہو کر اس سے ہاتھ ملایا اور باہر نکل گیا۔ کامنی اس کے تعاقب میں باہر آ گئی تھی۔ وہ طاہر سے خاصی متاثر دکھائی دے رہی تھی۔ کمال کا مارشل آرٹس جانتے ہیں آپ؟ میں نے اپنے ملک میں ایک جاپانی انسٹرکٹر سے سیکھا ہے۔ یہ میرا شوق تھا جو بعد میں ضرورت بن گیا۔ یہ احساس ہونے پر کہ اب مجھے اپنے سروائیول کے لیے ایک لمبی جنگ لڑنی ہے، میں نے اس میں مہارت حاصل کی، لیکن کمال حاصل نہیں کیا، بس میں اپنے طور پر کچھ نہ کچھ کرتا رہتا ہوں۔ اس نے کامنی کی بات کاٹ کر کہا۔ اوہ ونڈرفل! کامنی نے نعرہ تحسین بلند کیا۔ دونوں اپنے کمرے کے نزدیک پہنچ گئے تھے جہاں مشتاق اور سلیم اسی کے منتظر تھے۔ دونوں کے لیے یہاں کے معمول کے مطابق ناشتہ ان کے کمرے میں پہنچ گیا تھا۔ ان کے کمروں کا انچارج پہلے ایک مؤدب بیرے کے ساتھ آ کر ان کی مرضی معلوم کر کے گیا تھا اور اگلے چند منٹ میں ان کی توقعات سے بڑھ کر شاندار اور بڑے ڈھنگ سے بنایا گیا ناشتہ ان کے لیے پہنچ چکا تھا۔ ابھی وہ اس سے فارغ ہوئے تھے جب کامنی اور طاہر آ گئے۔ سلیم نے دل ہی دل میں خدا کا شکر ادا کیا۔
इसे अब तक यही धड़का लगा था कि कहीं भाटिया को ताहिर पर शक न हो गया हो, क्योंकि ताहिर को अपने कमरे में ले जाना इसके नजदीक कोई नेक शगुन नहीं था। अब इसे समझ आने लगी थी कि ताहिर इसकी तवक्कुआत से ज्यादा ही कोई पहुंची हुई हस्ती थी। इसने ना सिर्फ कर्नल भाटिया को मुतमईन किया बल्कि कामनी को भी शीशे में उतार लिया था। कामनी इसके साथ ही कमरे में आ गई थी। दोनों ने खड़े होकर इसे एहतराम दिया था। बैठे बैठे, यहाँ हम बराबर हैं, बस जरा डिसिप्लिन का मामला है ना, मैं ऐसे तकल्लुफात की कायल नहीं हूँ। इसने दोनों को हाथ के इशारे से बैठने के लिए कहा। दोनों सहरज़दा से बैठ गए क्योंकि इनकी नजरें कामनी अग्रवाल के यहाँ दाखिल होने के बाद से मुसलसल इसका तवाफ कर रही थी। ट्रैक सूट ने इसके सारे जिस्मानी असरार नुमाया कर दिए थे और न चाहने के बावजूद सलीम इस पर से नजरें नहीं हटा पाया था। मुश्ताक की बात अलबत्ता और थी। वो अपना ज़मीर और ईमान रखकर इस देश में यही कुछ तो लेने आया था। इसके मामलात मुख्तलिफ थे। आधे घंटे बाद आप दोबारा परेड ग्राउंड पहुंचेंगे, जहां से आपका इंस्ट्रक्टर आपको अपने साथ अगली तरबियत के लिए ले जाएगा, कामनी ने इनको बताया। ऑल राइट मैडम, ताहिर ने जवाब दिया। मैं अब चलती हूँ, आपसे फिर मुलाकात होगी। कामनी ने ताहिर की तरफ देखकर अजीब सा इशारा किया जिसे वो दोनों नोट नहीं कर सके और वो मुस्कुराती हुई बाहर चली गई। वाह उस्ताद, बड़ा मार का मारा है, इसके बाहर जाते ही सलीम ने कहा। अरे ऐसी तो कोई बात नहीं, ताहिर ने इनकसारी से कहा। बात तो है, ये मामूली छोकरी नहीं, किसी किस्मत वाले को ही लिफ्ट करवाती है। मैं तो साली को एक रात हासिल करने के लिए सारे मुल्क को आग लगा दूं, मुश्ताक ने कहा और ताहिर का खून खोल उठा। इसके चेहरे की बदलती कैफियत को अगले ही लम्हे सलीम ने नोट कर लिया। वो कुछ गड़बड़ा गया क्योंकि वो जानता था कि मुश्ताक जो कामनी के जाने के बाद से मुसलसल अपने मुल्क के खिलाफ लाफ गड़ाफ बक रहा है, वो जरूर कोई चाल है। बसा औकात इन लोगों पर चेक लगा दिया जाता है और ऐन मुमकिन था कि मुश्ताक को इन पर नजर रखने के लिए ही इनके दरमियान छोड़ा गया हो। इसने जानबूझकर बहाने से अपनी पुश्त इस तरह मुश्ताक की तरफ की थी कि वो ताहिर और इनके दरमियान हायल हो जाए। इसके साथ ही इसने ताहिर को आंखों ही आंखों में वार्निंग देकर नॉर्मल रहने की तलकीन की। शायद ताहिर ने भी फौरन ही गलती का एहसास कर लिया था क्योंकि दूसरे ही लम्हे वो नॉर्मल हो चुका था। अब वो सलीम की तवक्कुआत के बरक्स बड़ी गर्मजोशी से मुश्ताक की हाँ में हाँ मिला रहा था। इसने अपनी दानिश में मुश्ताक को मुतमईन करने की हर कोशिश कर डाली और दोनों की उम्मीद थी कि वो कामयाब रहे हैं। अच्छा यार, अब बाथरूम हो आओ, वक्त कम है। सुना है वक्त की सख्ती की पाबंदी की जाती है, सलीम ने ताहिर की तरफ देखकर कहा। ओह, मुझे तो याद ही नहीं रहा यार, जिंदगी में कभी इस साले वक्त को हमने अहमियत नहीं दी, इसने गुसलखाने की तरफ जाते हुए कहा। मुश्ताक दूसरे बाथरूम की तरफ जा रहा था। इसके यहाँ से हटने पर ताहिर ने लंबा सांस लेकर खुद को नॉर्मल किया और इसे यकीन हो चला था कि ये मुसीबत इनके गले का हार यूं ही नहीं बन गई। मुश्ताक वाकई इनका पुराना नमकवार लगता था और शायद इसका इस्तेमाल ही यही था कि इसे बटवारी कैंप में आने वाले नए बटेरों के दरमियान छोड़कर इनकी मुकम्मल चेकिंग की जाए। भारतीय किसी किस्म का खतरा मोल नहीं लेना चाहते थे, खसूसन इस कैंप में जहां दहशतगर्दी की तालीम बड़े आला और जदीद पैमाने पर दी जाती थी। आधा घंटा गुजरते ही इनके कमरे के एक कोने में लगी घंटी बजने लगी। ये इस बात का इशारा था कि वो फौरन परेड ग्राउंड में पहुंचे। परेड ग्राउंड में तीनों इकट्ठे ही पहुंचे थे। कैप्टन पोसवाल इनका मुंतजिर था, जिसके साथ कामनी अग्रवाल भी खड़ी थी। ये कैप्टन पोसवाल वही इंस्ट्रक्टर था जिसने सुबह ताहिर के हाथों सबकी उठाई थी। ताहिर की शक्ल पर नजर पड़ते ही इसका खून खोलने लगा था। इसका जी चाहता था अभी इसके जिस्म पर डेटोनेटर फिट करे और इसे धमाके से उड़ाकर अपना गुस्सा ठंडा कर ले, लेकिन वो ऐसा नहीं कर सकता था। यहाँ का डिसिप्लिन ही ऐसा था। खसूसन एसएसबी के इस कैंप में आने वाले दहशतगर्द भारतीय एजेंटों के नजदीक वीआईपी दहशतगर्दों का दर्जा रखते थे।